अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिजवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रिजवान कुरैशी ऑफिशियल। व्यूवर्स, आज के वीडियो के अंदर मैं आपको वो खबर दे रहा हूं जो अभी तक आप तक नहीं पहुंची है। आज के वीडियो के अंदर बात करेंगे इमरान खान साहब के ऊपर जो कातलाना हमला हुआ था, इतने दिन गुजरने के बावजूद जो है वो मुकदमा दर्ज क्यों नहीं हो सका। उसके अलावा बात करेंगे कि वो पंजाब की दो अहम शख्सियात कौन सी हैं जिनका पाकिस्तान की सियासत के अंदर इतना असर रसूख है कि वो हुकूमतें गिराने और हुकूमतें बनाने में अपना अहम किरदार अदा करती हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और परवेज़ लाहिक के जो आपस में इख्तलाफात हैं वो किस हद तक बढ़ चुके हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। व्यूअर्स, इमरान खान साहब के ऊपर वज़ीराबाद में कातलाना हमला होता है, पंजाब की हदूद में होता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी हुकूमत है पंजाब के अंदर, लेकिन उसके बावजूद आज इतने दिन, तकरीबन 3 दिन गुजर चुके हैं इस वाक़े को, लेकिन उसके बावजूद अभी तक मुकदमा दर्ज नहीं हो सका। क्या वजूहात हैं व्यूअर्स? वजह सिर्फ एक ही है और वो है वज़ीर आला पंजाब जनाब परवेज़ इलाही साहब। जो इमरान खान साहब ने 3 नाम दिए थे FIR के अंदर, शहबाज शरीफ साहब का, राना सना साहब का, और जो तीसरा नाम दिया था उन्होंने एक आला इदारे के आला ऑफिसर के बारे में, उस नाम के ऊपर परवेज़ इलाही साहब को काफ़ी जो है वो इतराज़ात हैं और वो डट गए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने। उन्होंने इमरान खान साहब को जो है वो साफ लफ्ज़ों में इनकार कर दिया है कि मैं आला इदारे के आला अफसर के ऊपर जो है वो मुकदमा दर्ज नहीं करूँगा, मैं FIR नहीं काटूँगा जब तक इस नाम को FIR के अंदर से खारिज नहीं किया जाएगा। व्यूवर्स, ऐसा क्यों है? परवेज़ इलाही साहब ने ये स्टांस क्यों लिया है? तो उसकी वजह व्यूवर्स ये है, अगर आप काफ लीग की सियासत को देखें, परवेज़ इलाही साहब की चौधरी शुजात की सियासत को देखें, तो उनकी जो सियासत है वो हमेशा से एस्टेब्लिशमेंट के इर्द गिर्द घूमती है। उनका पाकिस्तान में कोई ज़्यादा वोट बैंक नहीं है। ज़ाती हैसियत में वो हुकूमतें बनाने में कामयाब नहीं हो सकते। उसके बावजूद उन्होंने पाकिस्तान के अंदर वजारत उज़्मा भी अपने पास रखी है, वजारत आला कई बार अपने पास रखी है, पाकिस्तान के बड़े बड़े ओहदों पे वो फाइज रहे हैं। उसकी जो वजह है वो सिर्फ है एस्टेब्लिशमेंट के साथ इन्होंने हमेशा अपने जो ताल्लुकात हैं वो बेहतर रखे हैं। यही वजह थी 2018 के जनरल इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इत्तेहाद किया काफ लीग के साथ, जिस इत्तेहाद की वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने कैंडिडेट खड़े नहीं किए जिस जगह पे कैंडिडेट खड़े हुए थे काफ लीग के, और यही वो वजह थी जिसकी वजह से काफ लीग को प्रोविजनल असम्बली में और नेशनल असम्बली में कुछ सीटें मिल सकी, और उन्हीं सीटों की वजह से आज उनके पास वजारत आला भी है और वफाक के अंदर भी बहुत अहम वजारतें उनके पास हैं। एस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात परवेज़ इलाही साहब क्यों ख़राब करेंगे? वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ रहेंगे क्योंकि उन्हें पता है हुकूमत चाहे जिसकी मर्जी हो, अगर मैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ रहूँगा, उनकी बातें मानता रहूँगा, जी हजूरी करता रहूँगा, तो मुझे जिसकी मर्जी गवर्नमेंट हो मुझे कुछ ना कुछ मिलता रहेगा। इमरान खान साहब की गवर्नमेंट दोबारा पता नहीं बनती है कि नहीं बनती, जो उनके हालात हैं इदारों के ख़िलाफ़, उनकी जो एक कैंपेन जारी है, पता नहीं इदारे इमरान खान साहब को एक्सेप्ट करते हैं या नहीं करते हैं। और अगर इमरान खान साहब को इदारे एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो पाकिस्तान के अंदर हुकूमत बनाना इमरान खान साहब के लिए बहुत जो है वो मुश्किल हो जाएगा। वोट बैंक अपनी जगह पे, वोट बैंक जितना मर्जी हो, इदारे आपको सपोर्ट करेंगे। सपोर्ट करने का मतलब ये नहीं है कि इदारे आपको वोट जो है वो काश करवाएंगे। सपोर्ट का मतलब ये है कि अगर आपकी गवर्नमेंट बनती है तो इदारे उसमें इंटरफेयर नहीं करेंगे, वो आपकी गवर्नमेंट बनने देंगे। लेकिन जो इस वक्त इमरान खान साहब की जो सियासत है, उनका जो स्टांस है इदारों के ख़िलाफ़, उससे ये लगता है कि इदारे कभी भी इमरान खान साहब को गवर्नमेंट में नहीं आने देंगे, फ़िलहाल ये लगता है। तो इसके अंदर परवेज़ इलाही साहब कभी भी इदारों के ख़िलाफ़ नहीं जाएंगे, बल्कि उन्होंने तो दिन रात अपनी कोशिशों में इजाफा कर दिया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एस्टेब्लिशमेंट जो है वो एक पेज पे आ जाएं, और इसी के अंदर ही परवेज़ इलाही साहब का फ़ायदा भी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सीनियर रहनुमा हैं उन्होंने काफ़ी गिले शिकवे किए हैं इमरान खान साहब से, परवेज़ इलाही साहब के बारे में। उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया है कि आप पंजाब असम्बली तहलील करवा दें, KPK असम्बली तहलील करवा दे ताकि परवेज़ इलाही से हमारी जान छोड़ जाए।
جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے کئی رہنما اس بات پہ اوپر بازید ہیں، تو وہاں پہ کچھ ایسے رہنما بھی ہیں جو پرویز الہی کو سپورٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ پرویز الہی اس وقت وہ واحد شخص ہیں جو عمران خان صاحب کو اور اسٹیبلشمنٹ کو ایک پیج پہ لا سکتے ہیں۔ وہ رہنما اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہمیشہ سے چلتے آئے ہیں اور مستقبل میں بھی وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں۔ وہ بیک کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں پرویز الہی صاحب کو، اور یہی وجہ ہے کہ ان لوگوں کی کوششوں کی وجہ سے کل عمران خان صاحب کو یہ بیان جاری کرنا پڑا کہ پرویز الہی صاحب کا کوئی قصور نہیں ہے، جو مقدمہ درج نہیں ہو رہا، جس کی وجہ سے جو کارکنان احتجاج کر رہے تھے پرویز الہی کے خلاف، انہوں نے بھی اپنا احتجاج ختم کر دیا، اور مونس الہی صاحب نے بھی عمران خان صاحب کے اس بیان کو جو ہے وہ سراہا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب یہ وزارت اعلیٰ آپ کی دی ہوئی ہے، آپ جو حکم کریں گے وہی ہوگا۔ کہیں نہ کہیں عمران خان صاحب بھی یہ چاہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے ہمارے تعلقات بہتر ہوں، لیکن یہ وہ خود سے نہیں چاہتے، وہ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسا شخص ہو جو ہمیں اکٹھا بٹھا دے، اور وہ شخص اس وقت پرویز الہی ہے۔ پرویز الہی جو ہے وہ دن رات کوششیں کرتے ہوئے ہمیں نظر آ بھی رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ویورز بات کرتے ہیں ان دو سیاسی شخصیات کی جو پاکستان کی سیاست کے اندر بہت اثر و رسوخ رکھتے ہیں۔ حکومتیں بنانے اور حکومتیں گرانے میں ان کا بہت اہم کردار ہوتا ہے۔ ان کی پاکستان تحریک انصاف سے معاملات طے کرنے کی جو خواہش ہے وہ دوبارہ سے جو ہے وہ جاگ اٹھی ہے۔ وہ پاکستان تحریک انصاف سے اپنے معاملات طے کرنا چاہتے ہیں انتخابی سیاست کے حوالے سے، لیکن اس کے اندر ایک رکاوٹ ہے، اور وہ رکاوٹ جو ہے وہ ہے اسٹیبلشمنٹ، کیونکہ یہ جو دو شخص ہیں ان کا بھی تعلق ہمیشہ سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رہا ہے۔ یہ بھی اسٹیبلشمنٹ کو ناراض کر کے عمران خان صاحب کے ساتھ جانا نہیں چاہتے۔ ان کی یہ خواہش ضرور ہے کہ ہم عمران خان صاحب کے ساتھ انتخابات میں جائیں، عمران خان صاحب کے ساتھ مل کے جو ہے ہم ایسے فیصلے کریں جس کے اندر جب عمران خان صاحب کی گورنمنٹ آئے تو کچھ نہ کچھ ہمیں بھی اس کے اندر حاصل ہو جائے۔ یہ چیزیں وہ پاکستان مسلم لیگ نواز سے بھی لے سکتے ہیں، لیکن وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جانا چاہتے ہیں۔ ایک شخصیت جو ہے، میں نام تو خیر نہیں بتاؤں گا، لیکن جب میں اشارہ کروں گا تو آپ سمجھ جائیں گے۔ ایک شخصیت کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے بڑا گہرا رہ چکا ہے۔ پچھلے کچھ عرصے سے انہوں نے اپنی وفاداریاں تبدیل کی تھی، اور انہی کی وجہ سے عمران خان صاحب کو کافی نقصان بھی اٹھانا پڑا۔ وہ دوبارہ اپنے معاملات جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے ساتھ طے کرنا چاہتے ہیں، لیکن تحریک انصاف کو وہ جوائن نہیں کریں گے، اور نہ ہی عمران خان صاحب انہیں اپنی پارٹی میں لیں گے۔ ان کی یہ خواہش ہے کہ وہ آزاد حیثیت میں الیکشن میں جائیں، اپنا جو ہے وہ اپنی پاور دکھائیں، اور پھر جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ معاملات طے کریں، لیکن وہ یہ الیکشن سے پہلے چاہتے ہیں۔ ایک اور شخصیت ہے، اگر ان کی انتخابی حلقے کی بات کریں تو ان کی جو سیاست ہے وہ کچھ اچھی نہیں ہے پچھلے کچھ عرصے سے، لیکن اگر ان کے اثر و رسوخ کی بات کریں تو ان کے کہنے کے اوپر کئی ایسے ممبر قومی اسمبلی اور ممبر صوبائی اسمبلی ہیں جو اپنی وفاداریاں تبدیل کرتے بھی رہے ہیں اور مستقبل میں کر بھی سکتے ہیں۔ ان دو شخصیات کا بڑا اثر و رسوخ ہے سیاست کے اندر، اور ان کی یہ خواہش ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے ساتھ پیچ اپ کرے، لیکن جو رکاوٹ ہے وہ رکاوٹ ہے یہی تعلقات جو آج کل پاکستان تحریک انصاف کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ خراب چل رہے ہیں۔ جیسے ہی پاکستان تحریک انصاف کے تعلقات ٹھیک ہوں گے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، آپ میری بات یاد رکھیے گا، شہید معظم علی کے گھر پہنچے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، ایک اچھا اقدام ہے، مرنے والا تو واپس نہیں آ سکتا، لیکن مرنے کے بعد ان کے اہل خانہ کے پاس جانا چاہیے تھا، اظہار تعزیت بھی کرنا چاہیے تھا، اور کچھ جو ہے وہ ہیلپ بھی کرنی چاہیے تھی، کیونکہ اتنے بڑے گھر سے معظم علی نہیں تھا، ایک غریب گھر کا لڑکا تھا۔ خان صاحب کو بچاتے بچاتے وہ خود اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو سینئر رہنما ہیں ان کے گھر پہنچے، ان سے تعزیت کی اور لاکھوں روپے اناؤنس کیے ان کے لیے۔ 50 لاکھ روپے جو ہے وہ عمران خان صاحب نے دیے، 50 لاکھ روپے جو ہے وہ پارٹی نے دیا، اور 50 لاکھ روپے جو ہے وہ پرویز الہی صاحب نے بھی ان کے لیے اناؤنس کیا ہے۔